औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं शाहिद चिश्ती। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल पाकिस्तान फूड सीक्रेट। नाज़रीन व सामीन, आज मैं एक और डिश लेके आपकी हाज़िर में हुआ हूं। उस डिश का तज़किरा करने से पहले मैं आपके लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह पाक आपको खुश खुरम रखे, शादोबाद रखे और अपनी रहमतों का नुज़ूल जारी और सारी फरमाए और उसमें इजाफ़ा करता रहे। नाज़रीन, आज हम बना रहे हैं आलू पालक। और आलू पालक ऐसी बनाएंगे जैसे देगी होती है, जो देग का टच होता है। और चीज़ें तो वही होती हैं जो देग में इस्तेमाल होंगी, वो आज चाहे पतीले में कर लें, लेकिन उसमें जो मेन चीज़ है वो उसका टेस्ट जो है वो देगी पालक जैसा होगा। अच्छा, जैसे आपने उसके अंदर गोश्त डाला हुआ है, जैसे आपने उसके अंदर मटन डाला हुआ है या चिकन डाला हुआ है या बीफ डाला हुआ है, तो आए इसको पालक को हम बनाते कैसे हैं ये मैं आपको दिखा दूं। ये पालक पड़ी है मेरे पास बहुत प्यारी, और इंशाल्लाह इसको काट के बनाते हैं। कैसे बनाएंगे मैं आपको बताता हूँ। नाज़रीन, इसमें से हमने ये सारा देख लिया है कि बिल्कुल साफ़ पत्ते हैं इसके। तो इसके अंदर मैं इसको ग्राइंड करूँगा, और कितना ग्राइंड करूँगा वो बताता हूँ। लेकिन उससे पहले ये देखें, इसके अंदर जो पालक है वो मैंने ज़रा थोड़ी सी 1 इंच मोटी इसको काटना है। ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। इसको काटने के बाद जो है वो अच्छे तरीके से धोना है खुले पानी में। अगर आप खुले पानी इस्तेमाल करेंगे तो इसके अंदर जो रेत के ज़रात होते हैं, मिट्टी के ज़रात होते हैं, जिसे किरक वगैरह कहते हैं, वो इससे वो नीचे पानी के बैठ जाएंगे। नाज़रीन, ये हमने पालक काटी है मोटी मोटी, तो इसको अंदर इस तरह इसके अंदर पानी डाल के, तो इसको हमने ये देखें नाज़रीन, इसके अंदर ये पानी हम और डाल रहे हैं। खुला पानी होना चाहिए। ये देखें, ये इसको आपने इस तरह ये अच्छे तरीके से उसको साफ़ करना है। इस तरह ऊपर से करेंगे तो ये ऊपर से हमने इसको उठाना है। उठा के तो अलग बर्तन में डालते जाएं। नाज़रीन, ये थोड़ा सा पानी 3 पाव के करीब मैं डाल रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास जो पालक है वो 10 किलो थी। ये इस पानी के अंदर डालते जाएंगे, क्योंकि ये हम धो रहे हैं, इसका पानी भी इसके अंदर जाना है, और जो पहले थोड़ा सा पानी रखा वो भी है, और पालक ने अपना पानी भी इसके अंदर छोड़ना है। पालक जो मेरे पास है ये 10 किलो थी, इसकी काट छांट करके 6 किलो तकरीबन रह गई है। इसके अंदर ये देखें, ये नमक 1 चम्मच, ये 2 चम्मच और ये 3 चम्मच। क्योंकि पालक के अंदर भी नमक होता है, इसलिए इसके अंदर मैंने जो चम्मच हैं वो 3 ही डाले हैं। बाद में नमक चेक करके इसके अंदर डाल लेंगे। नाज़रीन, ये इसके अंदर साबुत सौंफ डाल रहा हूँ, क्योंकि जब ग्राइंड करूँगा तो ये सारी चीज़ें ग्राइंड हो जाएंगी। मशीन के ज़रिए ये 2 चम्मच हो गए हैं और ये 3 चम्मच हो गए। 3 चम्मच सौंफ काफ़ी है। और इसी तरह ये मेरे पास बादे अख्ताई है, इस तरह उसके टूटे हुए फूल हैं। 1 चम्मच बादे अख्ताई का, ये 2, ये 3, 4 और ये 5 चम्मच बादे अख्ताई के डाले हैं। इससे इसका अपना एक खूबसूरत फ्लेवर निकलेगा। और इसी तरह ये जो हम हल्दी डाल लें या आप फूड कलर को डाल दें। नाज़रीन, इसको हम ज़रा तेज़ फ्लेम पे इसको बॉयल देंगे। जब ये उबलना शुरू हो जाएगा फिर हल्का फ्लेम कर देंगे। मैं दिखाता हूँ कैसे करेंगे। नाज़रीन, ये पानी हमारा पकना शुरू हो गया है, तो इसको अब हिला के थोड़ा सा तो हल्की आंच कर देंगे। जो पानी हमने डाला था वो काफ़ी बेहतर है, आधा किलो पानी इसके लिए काफ़ी था। ये देखें, ये अब इसको हल्की आंच कर देते हैं, तो जब ये पक जाएगी फिर आपको बताते हैं क्या करते हैं। जी नाज़रीन, ये पानी बॉयल कर रहा हूँ मैं। ये इसलिए बॉयल कर रहा हूँ कि इसके अंदर हमने आलू उबालने हैं। जो हमने पालक के अंदर डालने हैं वो आलू अलग से उबाल के हमने डालने हैं। ये हम आलू बॉयल कर रहे हैं। ये 5 किलो आलू हैं। 5 किलो आलू ये बॉयल इसलिए करने हैं कि इनका कलर वाइट ही रहेगा। अगर पालक के अंदर इसको पकाते हैं तो ये आलू बिल्कुल काले रंग के हो जाते हैं, लेकिन अब बॉयल करके डालेंगे तो आप देखिएगा कि कितने वाइट लगते हैं और आलू पालक कितनी खूबसूरत लगती है। पालक हमारी तैयार हो गई है। इसको हम अब ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद इसको ग्राइंड करेंगे और फिर इसका तड़का वगैरह लगाएंगे। कैसे तड़का लगाएंगे मैं फिर आपको बताता हूँ। नाज़रीन सामीन, ये 1 लीटर ऑयल है,
میں استعمال کر رہا ہوں، اور 1 لیٹر جو ہے وہ بعد میں ڈالوں گا جب یہ مکمل تیار ہو جائے گا۔ یہ ذرا گھی گرم ہوتا ہے تو پھر میں آپ کو اس کے اندر پیاز ڈالنا ہے، وہ میں گرائنڈ کرتا ہوں۔ یہ پیاز میں پہلے گرائنڈ کر کے ڈالا ہے آدھا کلو، اور اب یہ تھوم اور ادرک کی پیسٹ ہے۔ ادرک 100 گرام ڈالا ہے اور تھوم 50 گرام ڈالا ہے۔ تھوم اگر ہم زیادہ ڈالیں گے تو اس کی جو ہے ہمک جسے کہتے ہیں، اسمیل جسے کہتے ہیں، وہ آئے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں حوض کوثر پر ہوں گا تو اپنی امت کو پیالے بھر بھر کے پلاؤں گا، اور وہ جو پیالے ہوں گے وہ ادرک کے پیالے ہوں گے، اور ادرک کے وہ بنے ہوں گے، ادرک کی خوشبو اس کے اندر ہوگی۔ تو اس لیے ادرک جو ہے خون کو پتلا بھی کرتا ہے اور ہارٹ اٹیک سے بھی بچاتا ہے۔ تو ناظرین اور سامعین، اس سے جیسے کدو شریف سے لگن رکھتے ہیں، اسی طرح ادرک سے بھی آپ لگن رکھیں۔ لال مرچیں 1 چمچ، 2 چمچ، 3 چمچ اور یہ 4 چمچ میں نے ڈالے ہیں۔ میں نے آلوؤں کو فالو کرنا، آلو میرے 4 کلو ہیں، اور اس کے ساتھ یہ دڑا مرچ ہوتی ہے بیجوں والی، یہ 1، یہ 2، یہ 3 اور یہ 4۔ اب ہماری مرچ جو ہے وہ مکمل ہے، اور اس کے اندر آپ ہلدی ڈال سکتے ہیں۔ میں یہ فوڈ کلر ہے وہ استعمال کر رہا ہوں۔ اس کے اندر نمک ہم نے پہلے بھی ایڈ کیا ہوا ہے، یہ صرف تھوڑا سا 1.5 چمچ کے قریب ہم اس میں استعمال کر رہے ہیں۔ اگر ضرورت پڑی تو اس کو ہم اور بھی اس کے اندر ایڈ کر لیں گے۔ اس کے اندر گرم مسالہ پسا ہوا 1 چمچہ، اور یہ 2 چمچ اور آدھا۔ ناظرین کے ذرا مسالہ اس کا بس تیار ہونے والا ہے، تو اس کے اندر ذرا مسالہ بھن جائے تو پھر اس کے اندر پالک جو ہے وہ گرائنڈ کر کے میں ڈالنی ہے۔ پالک ٹھنڈی ہو گئی ہے، یہ جگ کے اندر میں اس پالک کو ڈالتا ہوں، یہ دیکھیں، اور اس کا یہ جو پانی ہے، یہ پانی اسی کا پالک کا، وہ ضائع نہیں کرنا، سارے وٹامن اس کے اندر ہیں۔ اس کو میں گرائنڈ کروں گا کر کے ڈالنی ہے، اور آدھی پالک جو ہے وہ موٹی موٹی گرائنڈ کر کے ڈالنی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ مسالہ ہمارا بھن گیا ہے، تو اس کے اندر یہ اس کو پالک کو ایڈ کرتے جائیں گے۔ پھر اس کو اس طرح پالک کو ہم نے لینا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ گرائنڈ ہو گئی ہے، یہ ہم اس کو اندر ڈال رہے ہیں۔ ناظرین، یہ اس کو ہم کر رہے ہیں، یہ بالکل فائنل ٹچ کے اوپر ہے۔ اس کو ہم یہ بھون رہے ہیں۔ یہ دودھ جو ہے ہم اس کے اندر یہ ڈال رہے ہیں۔ دودھ کے ساتھ پالک بڑی ہی زبردست اور ٹیسٹی بنے گی۔ اس کے اندر چکن پاؤڈر جو ہے وہ میں 2 چمچ ڈال رہا ہوں۔ آپ اس کے اندر 4 بھی ڈال سکتے ہیں۔ جہاں آپ دیکھیں اس کا ٹیسٹ برقرار ہو گیا ہے، ٹیسٹ بن گیا ہے، وہاں چکن پاؤڈر آپ 2 کے بجائے 3 چمچ بھی ڈال سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ آلو ہم اس کے اندر ڈال رہے ہیں۔ پہلے ہم نے کوکنگ آئل 1 لیٹر ڈالا تھا، تو اب پھر جو ہے وہ آئل اس کے اندر 1 لیٹر اور ڈالا ہے۔ آپ کم بھی کر سکتے ہیں، زیادہ بھی کر سکتے ہیں آئل، جیسے نمک مرچ ہم کم زیادہ کرتے ہیں۔ اب اس کو ایک بوائل آئے گا تو اس کو میں اتار دوں۔ یہ پکنا شروع ہو گیا ہے، یہ ہمارا الحمدللہ آلو پالک تیار ہے۔ اس کو میں ڈش آؤٹ کرتا ہوں۔ ناظرین، تو یہ ہم ڈش آؤٹ کر رہے ہیں، کیا خوشبوئیں آ رہی ہیں۔ ناظرین و سامعین، اپنا چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں آپ کو سینڈ کریں، گروپ میں شیئر کریں، بیل کا بٹن دبائیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے شاہد چشتی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔